अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास। आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज हम जहर पीर मामा वाले से बहुत ही हमारे प्यारे दोस्त अमजद पाकिस्तानी जो साइकिलिस्ट टूर्स लाहौर से करके वापस आ रहे हैं, आज उनका इस्तकबाल करने के लिए, उसे वेलकम करने के लिए। आपको पता है कि वो गुज़िश्ता 3 वीक हो गए हैं वो घर से बाहर निकले हुए, और उन्होंने पूरा पंजाब तकरीबन 900 किलोमीटर सफ़र तय करके आज खानपुर मिर्चा वाला पहुंच रहे हैं। और हमने ये सब दोस्त इकट्ठे जो जाकर हम नूरपुर पुली से उसे वेलकम करेंगे, और उसे इंशाअल्लाह अजीज के जैसे ही अमजद पाकिस्तानी नूरपुर पुली पे पहुंच रहे हैं उसका भरपूर अंदाज से वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने बहुत ही प्यारे दोस्त अमजद पाकिस्तानी को गुज़िश्ता कुछ दिन पहले लाहौर के लिए रवाना किया था। आज वापसी हमारे नूरपुर पुलिस स्टॉप पर अमजद पाकिस्तानी को हम वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अमजद भाई। अमजद भाई वेलकम वेलकम। लव यू हो गया जनाब, लव यू हो गया। ये व्यूअर आपकी मोहब्बत के लिए। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। बड़ी हिम्मत है अमजद भाई, बड़ी। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया भाई, थैंक यू। ये आप सबको मोहब्बतें हैं जी सब लोगों की, और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा लगा। भाई जन स्मार्ट हो गए हैं। अच्छा, आज तो बड़े खूबसूरत स्मार्ट हो गए यार। आपको पता नहीं है, मैंने तकरीबन 900 किलोमीटर सफर किया और 20 दिन साइकिल चलाया। यार आपने चाय तो बहुत पी है। हाँ, ये आपने नोट किया होगा मुझे। जब भी वीडियो देखते थे आपको खाने के लगे हुए थे। अच्छा, पेट की क्या सूरत हाल है? अभी मुझे लगता है कि मेरा काफी जो वजन कम हो गया है, क्योंकि यार डेली का 50 किलोमीटर साइकिल चलाना बहुत मुश्किल है, आपको पता है। और तकरीबन मुझे 20 दिन लग गए। 20 दिन लगातार साइकिल चलाना थोड़ी बात नहीं है, बहुत मुश्किल है, और फर्स्ट टाइम इतना लॉन्ग टूर गया। अच्छा, आप जाने के लिए तो आपने यानी खैरपुर, टामिया वाली, हासिलपुर, बहावल नगर और ये साइड यूज की। जी जी जी। और वापसी के लिए आपका रास्ता ये अपना उकाड़ा, पतों की, हाँ की उकाड़ा, खानेवाल। जी जी। अच्छा, व्यूअर की मोहब्बत आपको ज्यादा कहाँ से मिली है? लोगों ने मोहब्बत आपको ज्यादा कहाँ? ज्यादा जो मुझे मोहब्बत मिली है, वैसे तो पूरे सामने दी है, ज्यादा जो है मुझे ये हासिलपुर चिश्तियां वाले रोड पर मुझे बहुत ज्यादा लोगों ने मोहब्बत दी है। और ये ऐसे दिन हुआ है कि मुझे लगातार ना 5 दिन में जहाँ पे होटल पे रेस्ट किया, रात को खाना भी खिलाया और सुबह नाश्ता भी कराया। एक दिन ऐसा भी है कि मैं जी चाय पी पी कर थक गया हूँ, इतना लोगों ने मोहब्बत दी है। और क्योंकि जो भी आपको मोहब्बत देता है और चाय पिलाता है, आपको पीनी पड़ती है। आपने गुड़ भी तो खाया है ना? गुड़ तो यार बहुत ज्यादा, जहाँ भी मैं रुकता था मुझे लोग मोहब्बत में बहुत कुछ देते थे। ये लोगों की मोहब्बत है, और मुझे हौसला अफजाई लोग करते थे, तो लोगों का बहुत अच्छा लगता था। अमजद भाई लव यू हो गया आपने, माशाल्लाह। अच्छा, ये काम वैसे नामुमकिन था, ऐसा कि सर्दी का मौसम था जी जी, और सफर करना बहुत ही मुश्किल काम, एक नामुमकिन। मुझे 6 माह हो गए ये मैं प्लानिंग करता करता कि मैं जाऊं या ना जाऊं, और डर भी लगता था यार, थोड़ा सफर नहीं है, 900 किलोमीटर है आने जाने का। तो फिर मैंने सोचा यार देखा जाएगा, क्योंकि मैं पहले 5-6 दिन ना डेली प्रैक्टिस करता रहा हूँ, तकरीबन 20 किलोमीटर डेली मैं साइकिल चला रहा था। और ये फिर मैंने जब टूर स्टार्ट किया ना, मैं अल्लाह ताला और हौसला भी देता है, तो मेहनत करनी चाहिए। तो मैंने माशाल्लाह मेहनत की है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने टूर कंप्लीट किया है। और वापसी पे आपने देखा था कि मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी, और मेरा भी दिल किया कि मैं अभी साइकिल को लोड करके वापसी चला दूं, क्योंकि जब आपकी तबीयत ठीक नहीं होती तो आप कुछ भी अच्छा नहीं लगता। आज कितना दिन के बाद वापस अपने घर पहुंचेंगे? मुझे आज जी टोटल 20 दिन हो गए। 20वें दिन आप वापस पहुंचेंगे? जी जी, मुझे जाने में ज्यादा दिन लगे हैं, तकरीबन 12 दिन, और वापसी पे जो मुझे तकरीबन 7-8 दिन लगे। मैंने 3 दिन लाहौर में भी लगाए हैं। अच्छा, आपका साइकिल टूर कैसा रहा है कि आप यानी कि आगे का भी पुरज़्म है कि मैं मजीद को भी साइकिल टूर करेंगे, या परेशानी में? सबसे यार मेरा साइकिल भी नॉर्मल है, आप देख सकते हैं, ज्यादा अच्छे वाला नहीं है, लेकिन अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि पूरे रास्ते में मेरा साइकिल एक बार भी पंचर नहीं हुआ।
ویسے حالانکہ میرے پاس پنچر وغیرہ کا سامان ہے، یہ اللہ کا بہت بہت خاص کرم ہے اور لوگوں کی میرے ساتھ بہت زیادہ دعائیں ہیں. اور یقین کہ میں فرسٹ ٹائم یہ سائیکل ٹور گیا ہے. دل کرتا ہے میں ساری زندگی بس سائیکل ہی چلاتا ہوں. سائیکل ایک تو آپ کی صحت کے لیے بہت اچھا ہے، اور لوگ دوسری بات ہے کہ لوگ آپ کے جذبے کو سلام کرتے ہیں کہ یار اتنا. آج کل آپ کو پتہ ہے کہ سائیکل کو کوئی بھی نہیں چلاتا اور پسند بھی نہیں کرتا. ہم جب بھی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے سائیکل ٹورز کر کے ایک امن کا پیغام دیا ہے کہ جی ہمارا جی ملک، ہمارے ملک میں امن ہے. جی جی کہ آپ نے امن کا میسج دیا، سب سے بڑھ کر آپ نے اپنے ملک کا وزٹ کر کے امن کا پیغام دیا. اور میں نے یہ بھی ثابت کیا ہے کہ آپ کے پاس پیسہ ہو تو پھر آپ کچھ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس جذبہ ہے تو انسان بہت کچھ کر سکتا بہت ہے، کچھ کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ کے پاس جذبہ ہونا چاہیے. جو پیسے والے ہیں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہمیشہ جن کے پاس جذبہ ہوتا ہے وہ کوئی بھی کام کرتے ہیں لگن سے. آپ کوئی بھی کام کریں اس کو لگن سے کریں، ایک دن آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. امجد بھائی ایک بات پوچھوں، جی جی پوچھیں. آپ کتنا خرچہ لے کر گئے 20 دن؟ جب میں نے سٹارٹ کیا میرے پاس تقریباً 2000 تھے. 2000. پھر وہ میں ایسا ایسا گھر سے منگواتا رہا ہوں اپنے ابو جی سے اور کچھ دوستوں سے. تقریباً میرے خیال میں 10-12 دن لگ گئے. اور ایک دن میرا ایسا بھی ہے کیونکہ انسان اوپر نیچے ہو جاتے ہیں پیسے. ایک دن ایسا ہے تھا کہ صبح میرے پاس 10 روپے بھی جیب میں تھے. وہ کچھ دوستوں نے کہا کہ ابھی میں بیچ دیتا ہوں، لیکن میں نے صبح سفر سٹارٹ کر دیا بغیر ناشتہ بھی نہیں کیا اور سفر. اور حساب سے بڑی بات ہے کہ میں کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پلائے کہ آپ مجھے کھانا دے دیں، میں بھوکا ہوں. میں کچھ نہیں، انسان مرتا نہیں ہے، لیکن میں نے سفر سٹارٹ کر دیا الحمدللہ. پھر دوپہر کو میرے ایک دوست نے پھر مجھے پیسے بھیجے الحمدللہ. پھر میں نے کھانا یہ دیکھیں صبح بغیر ناشتے کے میں 25-30 کلومیٹر سائیکل چلایا. اور یہ میرے زندگی کا ایک یادگار لمحہ ہے کہ میں انسان کے لیے اگر آپ کوئی لمبا ٹریول یا کچھ زندگی میں کر رہے ہیں تو آپ مشکلات بہت زیادہ آتے ہیں، تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. سب سے پہلے انسان اگر گھبرائے نہ تو پھر انسان بہت کچھ کر سکتا ہے. ابھی آپ خانپور مرچاں والا انشاءاللہ جی جی کہ دوست ابھی آپ کی ویٹ میں ہیں. ہاں وہاں پہ بھی چلتے ہیں. ٹھیک ہے وہاں ویلکم کے لیے ٹھیک ہے جی. جو آپ کا جہاں بیسک گھر ہے. جی جی ہاں ابھی نزدیک اگر ہے. زہر پیر آئے تو جی بسم اللہ ویلکم کریں گے، انشاءاللہ. چائے پلائیں گے، محبت دیں گے. یہ آپ کی محبت یہ تمام ویورز زہر پیر سے آپ یعنی کہ فرسٹ میں پہنچے ہیں. ان کا عزم تو تھا کہ خانقاہ شریف جی جی سیرانی سرکار، یہ بھی مگر بہت یہ بڑی ہے کہ بات آپ ہے. نے ٹائم پہ بتایا نہیں ہے، نہیں. ورنہ آپ کو ویلکم تو آپ کو خانقاہ شریف سے ہی کرتے ہیں. یہ بھی سب دوستوں کی بہت بہت محبت ہے اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکال کر میرے پاس ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. آج کل تو کسی کے پاس 1 منٹ ٹائم بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ 10 کلومیٹر سفر کر کے میری حوصلہ افزائی کے لیے اور استقبال کرنے کے لیے آپ لو پہنچے. یو ہو گیا، ہم جب پاکستان کے لیے یاد کرا کریں جی. لو یو ہو گیا جی، لو یو ہو گیا. تھینک یو. تھینک یو.